नजर अपने किसी सिटीजन की हेल्प करना। लेकिन अगर हुकूमत जो है और रियासत वो चैरिटेबल ऑर्गेनाइजेशन का रोल प्ले करना शुरू हो जाए, लंगर बांटना शुरू हो जाए और इस तरह के इकदाम करना शुरू हो जाए, तो इसका मतलब क्या हुआ कि इसका मतलब ये है कि आप भूख, नंग और इस तरह की चीजों को जो है वो उसके साथ उसको ग्लोरीफाई करके तो अपना जो पॉलिटिकल इन्फ्लुएंस है उसको एडवांस कर रहे हैं। और उसके साथ साथ आप उन बेचारे लोगों की तौहीन कर रहे हैं कि उनको अगर आप, मतलब पहली बात यह है कि दे क्या रहे हैं, ये कोई ट्रॉफी दे रहे हैं आप, ये कोई लैपटॉप है जो पिछली हुकूमतें जो है वो बांटती थी, या ये कोई इमदादी चेक है, या ये कोई कर्जा है कि एक प्लेट जो है, ये सिंबॉलिक है ना। तो सिंबॉलिक दो हैं इसके सिंबल। एक सिंबल ये है कि आपने मुल्क को तबाह और बर्बाद करके भिखारियों का मुल्क बना दिया, जिस पे आप वोट लेके आए थे कि मैं इसको रियासत मदीना या स्वीडन बना दूंगा और मैं इसको वेलफेयर स्टेट बना दूंगा, उसको आपने लंगर स्टेट बना दिया, जिसमें एक प्लेट की खातर जो है वो लाइनें लगती हैं, नंबर। ये देखिए सर, मैं आपको पिक्चर भी दिखा देती हूँ। ये देखिए, इमरान खान साहब खुद खड़े हुए हैं और इस तरह से डब्बे बांट रहे हैं, एक एक टाइम का एक टाइम के चावल है, बिरयानी, पुलाव, खुदा जाने क्या है। ये तमाशा लगाया हुआ है। ये ड्रामेबाजी है ना, क्लियर किस्म की ड्रामेबाजी। वो जो होते हैं ना फर्स्ट ईयर के स्टूडेंट, जब शुरू शुरू में वो चैरिटी सीखते रहते हैं, तो जी इधर तस्वीर बना ली, उधर सेल्फी बना ली। भाई ये कौन सा काम है? पाकिस्तान में अगर कोई ऐसे बेघर गरीब और ऐसे लोग हैं जिनको एक वक्त का खाना मैसर नहीं, तो उसके लिए एक इंस्टीट्यूशनलाइज किस्म की अटेम्प्ट की जरूरत है, जिसमें आप उनको एक दिन वो आके आपसे ये प्लेट वसूल करेंगे, दूसरे दिन क्या करेंगे? आज तो वहां प्राइम मिनिस्टर खड़ा है, कल जो साहब वहां खड़े होंगे वो कैसे उनके साथ सलूक करेंगे? तो ये पॉसिबल दुनिया के किसी मुल्क में नहीं है। अमीर तरीन मुल्क में या गरीब तरीन मुल्क में इस तरह पॉसिबल नहीं होता। ये लोगों की इज्जत नफ्स पे धब्बा लगता है। ये चीजें इस तरीके से होती हैं कि एक हाथ से दें तो दूसरे को खबर ना हो वाली बात क्यों है? उसके पीछे विजडम यही होता है कि लोग अपनी इज्जत नफ्स पे को दाव पर लगाए बगैर अपनी गुर्बत जो है उसका अगर कोई उनको मदावा हो सकता है तो वो करें। एक इसका ये। दूसरा, आपने कहा कि जी वो अरबू ने पैसे मांग लिए। अरबू ने यही तो लंगर तकसीम होते डेली देख रहे हैं कि भाई ये क्या ड्रामे लगाए हुए हैं इन्होंने। हमारे पास आते हैं हाथ जोड़ के और झोली जो है वो फैला के खता के लिए दे दो बाबा, कुछ डालो इसमें, और वापस जाके इनकी हरकतें देखो, लंगर बांट रहे हैं। भाई ये देखें, ये जो मुल्क हैं बुनियादी तौर पे इन्हीं से इन्होंने ये कंसेप्ट, वेस्ट में कोई नहीं लंगर बांटता और ना ही वेस्ट में किसी की इतनी इंसल्ट करने की कोई किसी को इजाजत दे सकता है कि आप जाके लोगों को सड़कों पे खड़े करके तो रोटियां बांटते फिरें। ये तो सिर्फ इंसल्टिंग काम सिर्फ बर्रे सगीर में, ये अरबों वगैरह में भी नहीं इस तरीके से होता, क्योंकि वहां से ये रवायात आई हैं कि आप किसी की मदद करते भी हैं तो खुफिया तरीके से करें। तो उनसे इन्होंने जो कर्जे लिए वो उन्होंने लिए थे जिसको कहते हैं टू रिटर्न ऑन डिमांड, जिसका मतलब ये है कि ये कोई आईएमएफ का कर्जा नहीं कि एक स्केजल बनेगा या कोई आफात आ जाए तो रीस्केजल हो जाएगा। ये कर्जा है कि जब मैं मर्जी वापस मांगूंगा आपको देना पड़ेगा। तो ये इन्होंने जिस तरीके से किया जी, फर्स्ट ऑफ ऑल वो जो है अपनी इकोनॉमी को प्रॉपरली री सेट करने में, री इनिशिएट करने में नाकाम हो गए बुरे तरीके से। फ्लोट ही नहीं हो सकती, टेक ऑफ सर एक चीज और है सर, सॉरी आपकी बात काट रही हूँ, एक चीज और है। इस गवर्नमेंट ने आते के साथ ही, अगर आपको याद हो, गाड़ियां भेजी थी और पता नहीं गाय बकरियां क्या कुछ नहीं बेचा था। और अभी रिसेंटली न्यूज आई थी, बल्कि पिक्चर भी आई थी, मुझे नहीं पता कहाँ तक ठीक है, लेकिन सुनने में आ रहा है कि इन्होंने 900 से ऊपर लग्जरियस गाड़ियां खरीदी हैं। बिल्कुल खरीदी हैं, वो पिक्चर आई थी, वो गाड़ियों का फ्लीट जो है वो सबने देखा था। और अगर उन्होंने एक गाड़ी भी खरीदी है ना तो इसका मतलब यही है कि वो जो गाड़ियों की उन्होंने नीलामी की थी वो सिर्फ ड्रामेबाजी थी, वो सिर्फ जो है वो प्रेस लेने की बात थी, सिर्फ अपनी शोहरत में और अपनी जाली किस्म की नेकनामी में इजाफे वाली बात थी। दैट्स इट। सर जिन्होंने लोन दिया है वो ये सारी अय्याशियां भी तो देख रहे होंगे ना इनकी, तो उन्होंने कहा होगा निकालो पैसे वापस। नहीं, वो इसको अय्याशी नहीं समझते हैं, वो इसको समझते हैं भाई ये जोकर हैं,
اور یہ ڈرامے بازی کر کے تو ہم سے بھی پیسے کھا رہے ہیں اور اگلوں کو بھی ڈرامے بازی کر کے بیوقوف بنا رہے ہیں. آپ کیسے اس طرح کی یہ حرکتیں کر سکتے ہیں؟ پرائم منسٹر کے پاس اگر کوئی اس طرح کا پروگرام ہے ریسپیکٹفلی تو ان کو چاہیے کہ وہ پروگرام اور اس کی تفصیلات کو واضح کریں کہ جی ہم جو ہے ایک اپنا محکمہ یا ایک جو انیشیٹو چلا رہے ہیں فائٹ دی ہنگر فار ایگزامپل نو باڈی ول سلیپ ہنگری, تو اس کے لیے ہم نے یہ محکمہ کھول دیا, اس میں یہ 200 ملازم ہیں, اس کے پاس اتنا بجٹ ہے, اور آج کے بعد جو لوگ اس طرح کی سچویشن میں ہیں وہ اس طریقے سے اس کے لیے ہوں گے. یہ کیا بات ہوئی کہ آپ جا کے 10 روپے کے آٹے کا جو ہے وہ تھیلا پرائم منسٹر جو ہے وہ خود اٹھا کے, تو ایک وکٹم, میں اس کو وکٹم کہوں گا جس کو دیتے ہیں, کیونکہ وہ وکٹم آف دیئر ایگو, وکٹم آف دیئر یہ جو فیم ہونے کی شوق ہے, عوام کو بیوقوف بنانے کا شوق ہے, اور اس کی تصویر بنا کے آپ اخبار میں جو ہے وہ لگائیں گے, تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ آپ مذاق کر رہے ہیں, آپ سیریس نہیں ہیں, آپ صرف اپنی ذاتی شہرت اور ذاتی نیک نامی کے چکر میں جی کہ خان صاحب جو ہیں وہ لنگر بانٹ رہے ہیں. اور میں نے دیکھا کہ ان کو دیکھ کے تو ان کے کچھ فالوورز جو ہیں وہ ان ترقی یافتہ ملکوں میں بھی انہوں نے یہی حرکتیں شروع کر دی. ارے بھائی یہاں پہ ایک سسٹم ہے, فوڈ بینکس ہیں, اگر آپ نے کسی کی مدد کرنی ہے تو آپ فوڈ بینک میں چلے جائیں, وہاں جا کے آپ چیک لکھ کے ان کو دے دیں, یا آپ کے پاس کوئی فوڈ ایسی چیز ہے جو نان پیریشیبل کوئی اس طرح کا فوڈ ہے, وہ جا کے آپ فوڈ بینک میں دیں. فوڈ بینک جو ہے وہ باعزت طریقے سے لوگوں کو وداؤٹ ڈسکلوجر کنٹیکٹ کرتا ہے جن کو فوڈ کی ضرورت ہوتی ہے, وہ ان کو رسپیکٹیبل طریقے سے ان تک پہنچاتا ہے. وہ ان کو دیکھ کے تو یہاں بھی کچھ لوگوں نے لنگر تقسیم کرنے ہیں. اب لنگر کو آگے کھائے ملے گا کون؟ ظاہر ہے یہاں لوگ اس طرح تو کوئی آپ کہیں بھی چلے جائیں تو کوئی نشے میں ڈرگ میں کوئی ہوملیس ادھر ادھر پڑا مل جائے گا, ان کے سامنے لے جا کے وہ باکس لے کے کھڑے ہو جاتے ہیں. بھائی واٹ دی ہیل از دس؟ آپ کو کس نے لگایا؟ یہ ویلفیئر اسٹیٹ ہے, اس کے پاس پورا ایک محکمہ ہے جس میں لوگوں کا فوڈ, ان کا شیلٹر, ان کی ہوم لیسنس, یہ پورا سسٹم ہے. اور ان کی اطلاع کے لیے عرض ہو کہ یہ اس طرح فوڈ جو ہے اس سے کسی کی پوائزننگ ہو جائے, کسی کو کوئی ہیلتھ کا ایشو کھڑا ہو جائے تو وہ ان کو سو کر سکتا ہے. ان کی نسلیں تک چیریٹی کا نام نہیں لیں گی, کیونکہ یہاں جب تک آپ ہیلتھ اور سیفٹی کے سارے ایشوز جو ہیں آپ اس طریقے سے نہیں جا سکتے کہ آپ جا کے لوگوں کو جو ہے یہ سمجھتے ہیں کہ انہوں نے کوئی اللہ تعالیٰ سے کوئی خط لکھ کے لیا ہوا ہے کہ یہ اس کے خاص الخاص بندے ہیں, اور اللہ نے ان کو اپوائنٹ کیا ہے کہ یہ جا کے باقی لوگوں کو بھکاری بنا کے لائنوں میں لگاتے پھریں اور یہ شو کریں کہ جی ہم, ان کا کام ہے روزگار کریٹ کرنا جو اسٹیٹ کی کانسٹیٹیوشنل رسپانسبلٹی ہے, اور اس کے لیے اسٹیٹ رسپانسبل ہے, پرائم منسٹر رسپانسبل ہے, منسٹر رسپانسبل ہے. اس پہ یہ ایک لفظ کہنے کے لیے تیار نہیں, اور جناب پورا دن بھوکے ننگوں کو تلاش کرتے رہتے ہیں کہ لے آ کے تو ان کے سامنے ایک پلیٹ رکھ دیں جی کہ ہم نے پتہ نہیں کون سا انقلاب. اگر یہی انقلاب تھا تو پھر آپ کا خدائی حافظ ہے 1-2 سالوں کے بعد یہ پوری کام جو ہے یہ سڑکوں پہ پلیٹیں لے کے کھڑی ہوگی. یہ میں آپ کو بتا دوں, چونکہ جو وقت آنے والا ہے اس میں یو فیل ٹو میچ ود دیٹ چیلنجز, اسی لیے لوگوں نے قرضے بھی واپس مانگنے شروع کر دیے. تو یہ تو میں سمجھتا ہوں کہ ابھی آپ اس وقت سے ڈریں کہ جب وہاں پہ لوگ جو ہے وہ انارکی پہ اتر آئیں گے, دروازوں پہ جو ہے آپ کے آ کے لاتے ماریں گے, چونکہ آپ لوگوں کو یہی راستہ دکھا رہے, آپ لوگوں کو یہ راستہ نہیں دکھا رہے کہ آپ محنت کریں اور آپ جدوجہد کریں اور زندگی میں باعزت راستہ جو ہے وہ بنائیں. سر ابھی بھی حالت اتنی خراب ہو چکی ہے, میں لاسٹ میں آپ کو یہی بتانا چاہوں گی کہ اسلام آباد جیسی جگہ جو سب سے مہنگی سٹی ہے یہاں کی, اور یہاں پہ اکثر لوگ جو ہے وہ ٹھیک ٹھاک جاب پہ ہی ہوا کرتے تھے, وہاں پہ یہ حالت ہو گئی ہے کہ بیگ سنیچنگ, موبائل سنیچنگ, اور لوگوں کے گلے سے چین کھینچ کے اتار لینا, گاڑیوں کا چوری ہو جانا اب ایک عام سی بات ہو گئی ہے. اگر آپ کسی بھی مارکیٹ میں جائیں, جس مرضی مارکیٹ میں چلے جائیں, وہاں آپ کو بے شمار بھکاری ملیں گے جو کہ وائٹ کالر جاب کرتے ہوئے لوگ لگیں گے, کیونکہ ان کو دیکھ کے لگے گا نہیں کہ یہ آپ سے ابھی کوئی بھیک مانگنے والے ہوں گے, اور وہ آ کے اور بتانا شروع کر دیں گے کبھی بچے کی فیس دینے کا نہیں ہے, کبھی کچھ نہیں ہے. تو یہ 3 سال میں اس حالت پہ پہنچا دیا ہے ملک کو, اور ابھی بھی شرمندہ ہیں اور نہ ہی کچھ کرنے کو تیار ہیں عمران خان.